आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। ऑपोजिशन की सबसे बड़ी जमात मुस्लिम लीग नून पर कड़ा वक्त है और नून लीग पर ये सियासी मुश्किलात वक्त के साथ साथ खत्म होने के बजाय हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही हैं। नून लीग के 2 दर्जन के करीब रहनुमा नैब समेत दीगर केसेस भुगत रहे हैं। नून लीग के कायद नवाज शरीफ समेत साद रफीक, राना सनाउल्लाह और हमजा शहबाज जेल में कैद हैं, जबकि मुतअद्दिद रहनुमाओं पर करप्शन केसेस और गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। मुल्क में इस एहतसाब का क्रेडिट हुकूमत ले रही है, जबकि ऑपोजिशन इंतकाम का इल्जाम लगा रही है। एवनफील्ड केस में जमानत पर रहा मरियम नवाज आज इसी केस में जाली ट्रस्ट पेश करने के मामले पर एहतसाब अदालत में पेश हुई। खदशा जाहिर किया जा रहा था कि जैसे नून लीग के रहनुमा एहतसाब के शिकंजे में फंसते जा रहे हैं, उन्हें देखकर ऐसा लग रहा था कि मरियम नवाज को भी मुश्किल आ सकती है, मगर एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने जाली ट्रस्ट के मुतालिक दरख्वास्त पहली ही समाअत में खारिज कर दी। समाअत के दौरान नैब के डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल सरदार मुजफ्फर अब्बासी और मरियम नवाज के दरमियान बराह रास्त मुकालमा हुआ। डिप्टी स्पीकर जनरल नैब ने मौकिफ अपनाया था कि जब इस केस का फैसला सुनाया गया था, उस वक्त बेंच ने फैसला किया था कि जाली ट्रस्ट के मामले को अलहदा देखा जाएगा, जिस पर मरियम नवाज ने मौकिफ अपनाया कि नैब के पास मामला उठाने के लिए 30 रोज थे, मगर नैब ने मामला उठाने में 1 साल से ज्यादा लगा दिया। सरदार मुजफ्फर अब्बासी ने जवाब दिया कि देर आए मगर दुरुस्त आए, जिस पर मरियम नवाज ने कहा कि हर वक्त बंदा दुरुस्त नहीं आता, जिसके बाद जज मोहम्मद बशीर ने दरख्वास्त मुस्तरद करने का फैसला किया और कहा कि क्योंकि मरियम नवाज ने पहले ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एवनफील्ड केस के खिलाफ अपील दायर कर रखी है, इसलिए इस पिटिश करार नहीं रखा जा सकता। समाअत के बाद मरियम नवाज ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि उनके मुखालफिन जज अरशद मलिक के वीडियो स्कैंडल के बाद उनका ट्रायल करवाना चाहते हैं। तो कहें कि पहली सजा गलत थी, अब दोबारा देना चाहते हैं, या माने कि एक ही मुकदमे में 2 दफा सजा देना चाहते हैं, या माने कि इस मुकदमे में सजा नहीं है, वीडियो दिखाने की सजा मुझे दी जा रही है। मरियम नवाज कह रही है कि उन्हें एक ही केस में दोबारा सजा देने की कोशिश की जा रही है, मगर अब वक्ती तौर पर उनके ऊपर से ये तलवार हट चुकी है। वजीर आजम इमरान खान ने आज एहतसाब के इस अमल का इनडायरेक्ट क्रेडिट लेते हुए कहा कि मुल्क में चोरी और करप्शन से खौफ उसी वक्त आएगा जब बड़े बड़े लोग पकड़े जाएंगे। बड़ी धमकियां देते हैं, कभी कहते हैं इमरान खान खुद बर्दाश्त कर लोगे, पता नहीं किस तरह की धमकियां देते हैं। मैं 22 साल से इंतजार कर रहा हूं इसका। मैंने 22 साल पहले कहा था कि अल्लाह मुझे एक मौका दे, एक मौका, और एक मौका दे मैं उन लोग जिन्होंने पाकिस्तान को यहां पहुंचाया है कि मकरूज करके रख दिया, जब तक उनका एहतसाब नहीं होगा, याद रखें ये चोरी कभी इस मुल्क में नहीं रुकेगी। और 10 सालों में जो इक़्तिदार में रह के मुल्क को उसने यहाँ पहुँचाया है, उनका आप एहतसाब करें, और ये एहतसाब का अमल रहेगा। जिस वक्त खौफ तभी लोगों में आएगा जब बड़े बड़े पकड़े जाएंगे। वजीर आजम इमरान खान कह रहे हैं कि करप्शन की रोकथाम के लिए जरूरी है कि बड़े चोरों को जेल में डाला जाए। नैब कल तक साबिक वजीर खाना मिफ्ता इस्माइल की गिरफ्तारी के लिए भी कराची में छापे मार रही थी, जिन्हें आज सिंध हाई कोर्ट ने 1 हफ्ते की हिफाजती जमानत की सूरत में रिलीफ दे दिया है। दूसरी तरफ LNG केस में गिरफ्तार साबिक वजीर आजम शाहिद खगन अब्बासी को आज 13 रोजा जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले कर दिया गया है, जिन पर LNG टर्मिनल के ठेके में इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल, कौमी खजाने को अरबों रुपए का नुकसान पहुंचाने का इल्जाम लगाया गया है। आज केस की समाअत के दौरान एहतसाब अदालत के जज ने शाहिद खगन अब्बासी से पूछा कि नैब की रिमांड की दरख्वास्त पर आप क्या हैं कि अदालत उनका 90 रोजा जिस्मानी रिमांड दे ताकि वो नैब को LNG केस समझा दें, क्योंकि अभी तक नैब को LNG केस समझ नहीं आया है। याद रहे कि नैब ने गिरफ्तारी से पहले शाहिद खगन अब्बासी को LNG टर्मिनल और कतर से मुआहदे से मुतालिक कुछ सवालात भेजे थे, जिसमें इनसे पूछा गया था कि उन्होंने कतर से महंगा LNG मुआहदा क्यों किया और सस्ती LNG के लिए दूसरे जराए क्यों नहीं ढूंढे। इस पर शाहिद खगन अब्बासी ने तहरीरी जवाब दिया था कि कतर से कम मिकदार में LNG दरामद करने पर मुख्तलिफ कीमतें होती हैं जो कम और ज्यादा होती रहती हैं, मगर पाकिस्तान को अपनी जरूरत पूरी करने के लिए ज्यादा गैस और मुस्तकिल मुआहदा करना जरूरी था, और पाकिस्तान ने कतर से 15 साला मुआहदा सस्ती तरीन कीमत पर किया है, यानी कि 13.37% ब्रेंट पर किया गया मुआहदा जो है वो भारत, जापान और कोरिया समेत दूसरे मुल्कों के मुकाबले में बहुत कम है। शाहिद खगन अब्बासी ने जवाब दिया कि अगर पाकिस्तान फर्नेस ऑयल की जगह LNG इस्तेमाल करे तो इसे सालाना
$2 अरब की बचत हो सकती है। नैब के सवाल पर कि मुआहदे की काबीना से तौसीक क्यों नहीं करवाई गई और पेपरा के कवायद और ज़वाबित का ख्याल क्यों नहीं रखा गया, शाहिद खाकान अब्बासी ने जवाब दिया कि इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने जुलाई 2013 में इस मुआहदे की मंजूरी दी थी और ईसीसी के हर फैसले की काबीना से तौसीक कराई जाती है, जबकि इस पूरे मुआहदे में पेपरा के कवायद और ज़वाबित की कहीं कोई खिलाफ वर्जी नहीं की गई। शाहिद खाकान अब्बासी ने मुआहदे में नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और साबिक सेनेटर सैफुर रहमान के किरदार से मुतल्लिक भी सवाल हुआ, जिस पर उन्होंने जवाब दिया कि उन तीनों अफराद का इस मुआहदे से कोई ताल्लुक नहीं, इस मुआहदे की सारी जिम्मेदारी सिर्फ उन पर आयद होती है। इस केस में एलएनजी टर्मिनल को कैपेसिटी चार्जेस की मद में दी जाने वाली रकम पर भी सवालात उठाए जाते रहे हैं कि पाकिस्तान एलएनजी टर्मिनल को पहले साल रोजाना की बुनियाद पर $2,72,000 और दूसरे साल से यौमिया $2,28,000 इस मद में देगा, जिससे कौमी खजाने को 15 साल में $2 अरब का नुकसान होगा। मगर हकीकत यह है कि कैपेसिटी चार्जेस की मद में रकम देना कोई नई बात और कोई अनोखी बात नहीं है, क्योंकि मुल्क में जब भी एलएनजी या आईपीपी से मुतालिक मुआहदे किए जाते हैं तो इन्वेस्टमेंट रिकवरी और ऑपरेटिंग कॉस्ट को पूरा करने के लिए कैपेसिटी चार्जेस हर सूरत में दिए जाते हैं। शाहिद खाकान अब्बासी ने भी इन सवालों का जवाब में ये वजाहत दी थी कि अगर दोनों टर्मिनल 100% इस्तेमाल किए जाए, कैपेसिटी चार्जेस कुल दरामद का सिर्फ 5 या 7% बनता है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब कह रहे थे कि अगर ये टर्मिनल्स 100% यूटिलाइजेशन पर चलें तो कैपेसिटी चार्जेस मामूली रकम होगी जो टोटल हम गैस इंपोर्ट करते हैं उसका, और ये सिर्फ 5 या 7% बनेगा, इससे ज्यादा नहीं बनेगा। वो ये भी कह रहे हैं कि जो कतर से हमने डील की है वो भी जिस रेट पे की गई अगर आप कंपेयर कर लें उसको दूसरे मुमालिक से तो वो हमें सस्ती पड़ी है। अब मामला ये है कि बहुत सारे नून लीग के अहम रहनुमा इंक्लूडिंग उनके कायद नवाज शरीफ इस वक्त जेल में है, बाकियों पे इस वक्त केसेस चल रहे हैं। ऐसे मामलात में नून लीग आगे कैसे बढ़ेगी, उनका क्या लाएअमल होगा, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पीएमएलएन के रहनुमा तलाल चौधरी। तलाल साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। नवाज शरीफ समेत इस वक्त राना सनाउल्लाह हो, हमजा शहबाज हो, साद रफीक हो, ये तमाम लोग जेल में हैं। आज मरियम साहिबा का भी केस था, उसको खारिज कर दिया गया है एहतसाब अदालत ने। अब नून लीग कह रही थी कि हम सड़कों पर निकलेंगे, एहतजाज करेंगे सिलेक्टेड गवर्नमेंट के खिलाफ, हम जो है इस वक्त जो महंगाई है, जो माशी बुरा हाल है उसके खिलाफ एहतजाज करेंगे। जब क़यादत आपकी जेल में होगी या उनको कानूनी केसेस का सामना होगा तो ऐसे में क्या लाएअमल होगा, कैसे निकलेंगे सड़कों पे, लीड कौन करेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहजाद साहब बहुत शुक्रिया। आपने देखा कि पिछले दिनों एक पाकिस्तान की कामयाब तरीन हड़ताल हुई, उसमें भी कोई लीडरशिप नहीं थी, उसमें भी लोगों जो हुकूमत के सताए हुए लोग थे, हुकूमती पॉलिसियों के खिलाफ उन्होंने अपने कारोबार बंद कर दिए, अपने रोजगार बंद कर दिए। और पाकिस्तान में रस्म चली है कि कोई ना सर उठा के चले, या गूंगे हों, बहरे हों, आंखें झुकाने वाले हों, जब कोई कुछ कहा जाए तो सर झुका दें, हाँ में हाँ मिलाएं। हमने फैसला किया है कि हम आवाज बनेंगे अवाम की। वो आईएमएफ का मामला हो, महंगाई का मामला हो, वो इसी तरह आपकी फॉरेन पॉलिसी का मामला हो, और उसके अलावा ये सब एहतसाब, ये सब एक ड्रामा है मेरे भाई। ये तमाम वो लोग जो रुकावट हैं इस नालायक, नाअहल सिलेक्टेड लोगों के, और जो इन्हें एक्सपोज कर रहे हैं, ये सिर्फ वही क्यों इसका शिकार हो रहे हैं? जो एहतसाब से बचे उस पर मंशियात डाल दो, जो मंशियात से बचे उस पर दहशतगर्दी का पर्चा दे दो। यानी एहतसाब और मंशियात से लेकर दहशतगर्दी सिर्फ उन रहनुमाओं के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है जो एक बड़ी आवाजें हैं पाकिस्तान में, उन लोगों की जो कि लोगों के हकूक की बात करते हैं। आज नवाज शरीफ पाकिस्तान का सबसे बड़ा सियासी कैदी है। अगर वो ये नारा ना लगाता वोट को इज्जत दो तो वो आज जेल में ना होता। उन पर तो नहीं है सिर्फ जो कि आप कह रहे हैं कि आवाज उठाते हैं उन पे केसेस बन जाते हैं, इसमें से मेजॉरिटी केसेस तो वो हैं जो कि आपके अपने दौर में बने थे, जो कि तहरीक इंसाफ के दौर में नहीं बने हैं। शाहिद खाकान अब्बासी साहब का जो केस है वो उसकी एक बड़ी मिसाल है। 2015 में नैब ने इंक्वायरी का आगाज किया था, आपकी हुकूमत थी, इंक्वायरी बंद हो गई, इंक्वायरी रीओपन हुई है तो उसकी तहकीकात आगे बढ़ी है। इस तरह के बहुत सारे केसेस हैं जो कि आपके दौर में बने हैं। शहबाज शरीफ साहब के दामाद का मामला हो, अली इमरान का, तो वो भी केसेस पीटीआई ने नहीं बनाया है, वो केसेस आपके दौर में ही बने, उसकी तफ्तीश होती रही है। देखिए, नैब का कानून हो या ये केसेस हो, जो गलत इस्तेमाल इख्तियारात का है वो इस हुकूमत के होते हुए हुआ है। हमारे होते हुए किसी हमारे सियासी मुखालिफ के खिलाफ इस कानून का और इख्तियारात का गलत इस्तेमाल नहीं हुआ। इस हुकूमत का एजेंडा है
کیونکہ یہ کارکردگی تو دکھا نہیں سکتے. جب انسان نالائق بھی ہو, نااہل بھی ہو, پھر سلیکٹڈ بھی ہو, تو پھر وہ ایک ہی کام کر سکتا ہے کہ لوگوں کو پکڑ پکڑ کے پہلے حکومت بنائی گئی, اب لوگوں کو پکڑ پکڑ کے بجٹ پاس کروایا گیا, اب پکڑ کے مزید حکومت چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور ہمارے ہاں اگر کیس بنے تو اس میں ہم نے وکٹمائز نہیں ہوئے, اور وہی قانون موجود تھا, وہی نیب تھی. آج وہی نیب یہی تو وہ الزام پہلے ہے اعلان کرتے ہیں, ان کے اسپوکسمین کون ہے, کہ نیب شیخ نے رشید اس نے وقت کیا ان کہا, سارے معاملات قوم کو کو ٹیک اپ سنائیں. کیا تھا, یہ ان کی انکوائریز کا آغاز ہوا تھا, لیکن کیونکہ آپ کی حکومت تھی لہٰذا وہ کیسز آگے نہیں بڑھ سکتے تھے. اب تحریک انصاف کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے ایسا انوائرمنٹ دیا ہے, ہم نے ایک فری ہینڈ دیا ہے نیب کو کہ وہ انکوائری کرے, تحقیقات کرے, تفتیش کرے, جس کو اریسٹ کرنا ہے اریسٹ کرے. وہ کہہ رہے ہیں ہم نے تو یہ ماحول بنایا. آپ کے دور میں تو یہ ماحول تھا کہ نیب کام نہیں کر سکتا تھا, ورنہ تو کیسز اسی دور کے بنے ہوئے جس وقت آپ حکومت میں تھے. یعنی جو پی ٹی آئی میں چلا جائے اس پر کسی بھی قسم کا الزام ہو, اس پہ کوئی تحقیق نہیں ہوگی. میں آپ کو فٹ کیس بتا دیتا ہوں گرفتاری کے لیے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں کون سے کیسز بڑے پہلے سے چل رہے ہیں. ہیلی کاپٹر سے کیس لے کر, مالم جبہ سے لے کر, پشاور بی آئی ٹی تو مدر آف کرپشن ہے, اتنا بڑا کیس ہے. اس کے بعد میں آپ کو یہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ بالکل غلط ہے. یہ احتساب کو انتقام کے طور پر, احتساب کو دبانے کے لیے استعمال ہو رہا ہے, اور جو احتساب سے بچے گا وہ منشیات بھگتے گا, جو منشیات سے بچے گا وہ دہشت گردی بھگتے گا. اور صرف نون لیگ اور اپوزیشن نشانہ کیوں ہے؟ میں بتائیں آپ کو کتنے کیسز گنواؤں جن میں گرفتاریاں جو ہونی چاہیے آج تک نہیں ہوئی. اور مجھے بتائیں جاوید چودھری صاحب کے انٹرویو کے بعد کیا کوئی گنجائش رہ جاتی ہے کہ یہ احتساب ہے یا ٹارگٹ کلنگ ہے؟ اور مجھے یہ بتائیں فیصل واڈا 15 دن پہلے کہیں, اسی طرح شیخ رشید اور اسپوکس مین بن کے منہ کھول کے کہے کہ اب فلانا گرفتار ہوگا, تو میں کیا کہوں؟ یہ بڑا انصاف ہو رہا ہے. اور مجھے یہ آج مریم نواز صاحبہ کو جو بلایا گیا ہے احتساب عدالت میں, وہ یہ ایک مثال ہے کہ وہ بات جس پر نوٹس بھی نہیں ہونا چاہیے تھا یہ تھا, اور وہ قانون جو اندھے کو بھی نظر آتا تھا کہ 30 دن میں اس کی اپیل ہونی تھی, 1 سال بعد کیونکہ ویڈیو لیک ہوئی, تکلیف ہوئی ہے, سارا جو سازش تھی وہ ناکام ہوئی ہے, وہ ایکسپوز ہوئی ہے, تو اس کا نوٹس کروایا گیا. اور وہ نوٹس جو ہے اس سے عدالت کا احترام مثال دے رہے ہیں. جو کیس آج تھا جس میں مریم نواز صاحبہ کو بلایا گیا, یہ وہی جج صاحب ہیں جنہوں نے ایون فیلڈ کیس میں مریم نواز کو سزا دی, نواز شریف کو سزا دی. اگر انتقام ہی لینا ہوتا تو شاید جج کا فیصلہ کچھ اور ہو سکتا تھا, لیکن جج کا فیصلہ انہی جج کا فیصلہ جنہوں نے اس کیس میں مریم صاحبہ کو پہلے بھی سزا دی ہے, انہوں نے کیس پہلی سماعت میں ہی خارج کر دیا نا. تو اس کا مطلب جج نے بھی میرٹ دیکھا ہوگا کہ میرٹ نہیں بنتی, کیونکہ آپ کی اپیل ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. اگر انتقام ہوتا تو شاید یہ نتیجہ تو نہ ہوتا اس کیس کا. پھر میں آپ کے میرٹس اس کیس کے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اس پہ ایکسپوز ہوا ہے وہ باعث جو کہ نیب کے اندر ہے جس کی میں بات کر رہا ہوں, اور اس پہ نوٹس ہونا ہی نہیں چاہیے تھا. یہ کوئی ہمیں یہ اس کیس کو ختم کر کے ہم پر احسان نہیں کیا. کمال کرتے ہیں, یہ اندھا قانون ہے, جنگل کا قانون ہے کہ جو کام 30 دن میں ہونا ہے آپ اس کو 300 دن کے بعد کریں, اور اس کے بعد ہم پر احسان جتائیں کہ یہ بڑا احسان کر دیا ہے, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ آپ غلط ہیں اس کیس میں. لیکن اندھا قانون تو نہیں ہے نا, جنگل کا قانون نہیں ہے نا, کیونکہ جج صاحب نے آپ کے حق میں فیصلہ دیا. جنگل کا قانون ہوتا تو شاید آپ جس کیس کو بڑا بے تکا کیس کہہ رہے ہیں اس کو آگے بڑھایا جاتا, لیکن پہلی ہے نہیں خارج ہو گیا نا. میں یہی بات شہزاد صاحب آپ کو سمجھا رہا ہوں, میں یہی سمجھا رہا ہوں کہ نیب جو ہے وہ کورٹس کو بھی اس کے کندھے پہ رکھ کر بھی بندوق چلا رہا ہے. اس بات کا نوٹس جج صاحب کو نہیں کرنا چاہیے تھا, اس درخواست کو پہلے دیکھنا چاہیے تھا. یہ جگ ہسائی کا باعث بنتا ہے, یہ سوالیہ نشان پھر اٹھتے ہیں. اور میں ایک اور آپ کو بات کہوں, اگر پچھلے جج صاحب جو ہیں, جو ایک ویڈیو آئی ہے, اگر وہ بلیک میل ہوئے ہیں جبکہ پورے ٹرائل کی نگرانی سپریم کورٹ کر رہی تھی, تو کیا یہ جج صاحب بلیک میل نہیں ہو سکتے؟ اب کہاں سے ہم ہر ویڈیو لے کر آئیں؟ کیا دیکھ کا ایک دانہ چکھنا بہت ہوتا ہے. نواز شریف کے خلاف چلنے والے تمام کیس وہ مشکوک ہو گئے ہیں, مشکوک نہیں,
बल्कि प्रूव हो गए हैं कि वो बाइस से इंसाफ नहीं हुआ, लोग ब्लैकमेल हुए हैं, प्रेशराइज हुए हैं। जिन अदालतों ने नवाज शरीफ साहब को नाअहल किया है, उन्हीं अदालतों की तरफ से हमने देखा है कि जिसको मदर ऑफ ऑल केसेस कहते थे हुदैबिया, उन्हीं अदालतों ने आपको रिलीफ भी दिया है। हर बेंच मुख्तलिफ होता है, हर केस की मेरिट मुख्तलिफ होती है, ये आप लोग ही हमें बताते आए हैं ना। तो इसको सबको एक ही सफ में तो ना खड़ा कर दें कि अगर आपके पास एक के खिलाफ कोई सबूत आ गया है, मुबैना तौर पे कोई वीडियो आ गई, तो वो उसको अलग रहने दें, जिसकी अभी तक हकीकत सामने आना बाकी है कि क्या उसका फॉरेंसिक में नतीजा आता है और उसको केस को आगे कैसे लेके चलते हैं, वो मामला सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन सबको एक ही सफों में तो ना लेकर आए। चले इस बात को थोड़ा सा मैं आगे बढ़ाता हूं। आज मरियम नवाज साहिबा ने एक और बात कही, उन्होंने कहा कि हम जो है, उनसे पूछा गया कि आपको कोई पैगामात आए हैं बातचीत करने के, तो उन्होंने कहा कि असूल के खिलाफ जाके किसी से बातचीत नहीं हो सकती। लेकिन इमरान खान ने आज ये कहा है कि आज भी मुझे बैरून मुल्क से पैगाम भिजवाए गए हैं कि कोई डील कर लें। तो मरियम नवाज कहती है कि असूलों पे समझौता नहीं होगा, किसी से बातचीत नहीं होगी। इमरान खान कह रहे हैं कि आज भी बाहर से कहलवाए जा रहे हैं कि डील कर लें। इमरान खान से हम बात करें, हम इसको मुंह लगाना पसंद नहीं करते। जूते की नोक पर ऐसी कोई डील जिसमें इमरान खान शामिल हो, और वो आदमी जो खुद सहारों का मुतलाशी हो, जो खुद कठपुतली हो, जो खुद दूसरों की तरफ देखता हो कि अब मैंने फैसला क्या करना है, और जिसको एक फैसला जो है वो करे और 12 घंटे बाद बदल दे, जिसका वजीर दाखिला अपना ना हो, जिसका वजीर खजाना अपना ना हो, जिसकी आधी कबीना अपनी ना हो, उसका क्या इख्तियार है? वो तो कठपुतली है, उससे कौन मुज़ाकरात करेगा? वो आखिरी आदमी होगा पाकिस्तान में, मेरा ख्याल है, या आखिरी बेवकूफ होगा जो इमरान खान से कोई डील करने की कोशिश करेगा। इमरान खान नालायक है, नाअहल है, सिलेक्टेड है। हम इसको एक्सपोज करेंगे, करते रहेंगे, बेशक हम सारे के सारे लोग आप कहते हैं कि इमरान खान कठपुतली है, कमजोर वजीर आजम है, कभी आप ये कहते हैं कि इस वक्त नैब जो भी कार्रवाई कर रहा है वो हुकूमत के कहने पे कर रहा है। तो याद फैसला कर लीजिए, इमरान खान एक कमजोर वजीर आजम है या इतने ताकतवर है कि वो नैब को इस्तेमाल भी कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपके लोग अंदर भी जा रहे हैं, जेल में भी जा रहे हैं, केसेस भी उनके ऊपर बन रहे हैं। कमजोर है या इतने ताकतवर है इमरान खान साहब? बहुत अच्छा सवाल किया। हमारी वीडियो जो एक आई, एक बड़ा सबूत आया, उसकी तो वीडियो 15-16 साल बाद जो जज साहब की बनी थी, उस पे भी FIR दर्ज होगी, उस पे भी तहकीक होगी। नैब की जो चेयरमैन की वीडियो आई, उस पे तहकीक क्यों नहीं हुई? क्योंकि उसके साजिश करने वाले, ब्लैकमेल करने वाले, ताने बाने इमरान खान तक जाते हैं, प्राइम मिनिस्टर हाउस तक जाते हैं। वो इमरान खान इस हुकूमत के जोर पर, ब्लैकमेलिंग के जोर पर, नैब को ब्लैकमेल करके हमारे खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है। और इसके और भी कई इशारे हैं, मैं आपको ये एक एग्जांपल दी है। सही है, लेकिन एक मिसाल आप हमें और भी देते आए हैं, वो है नैब नियाजी गठजोड़ का। अगर नैब नियाजी गठजोड़ है, फिर नैब को ब्लैकमेल करने की जरूरत नहीं होती ना, वो तो गठजोड़ था। वो तो आप कहते हैं कि बी टीम है उनकी, तो फिर उनको ब्लैकमेल क्यों किया जा रहा है? लेकिन चले एक अहम सवाल का जवाब दे दीजिए, क्योंकि ये बहस बहुत बार हो चुकी है कि केस की मेरिट पर क्या जवाब देंगे। कल ये सवाल पूछा गया कि शहबाज शरीफ साहब अपने दामाद के बारे में क्यों नहीं बात करते, जो बाहर भागे हुए हैं, जिनके ऊपर साफ पानी स्कैंडल में एक इल्जाम था। यहां पे बैंकिंग ट्रांजैक्शन सामने आ चुकी है कि एरा का फंड उनके अकाउंट में ट्रांसफर हुआ है। ये बैंकिंग ट्रांजैक्शन है, ये बैंकिंग ट्रांजैक्शन इमरान खान साहब नहीं क्रिएट कर सकते। इसका जवाब तो देना। शाहिद खाकान अब्बासी साहब के ऊपर बहुत सारे जो इल्जामात लगाए गए हैं वो गलत आबादी नजर में लगते हैं, लेकिन कुछ अहम सवालात भी हैं कि इस मुआहदे को खुफिया क्यों रखा गया। इस मुआहदे के हवाले से जो रेट पे बात हो रही है उस पर जवाब वो देते हैं, लेकिन इन पे तो सवाल हो सकता है, लेकिन जवाब नहीं आता ना फिर मेरिट पर। देखिए, गुजारिश ये है, अगर तो मेरिट पर जवाबों को जांचा जा रहा हो, अगर इंसाफ हो रहा हो, तो फिर सबको पेश होना। अगर मैं भी फैसला करता और जहां मुझे उम्मीद हो कि इंसाफ नहीं होगा, तो मैं अपने सारे घर के अफराद एक दफा पकड़वा ना देता। मैं भी इंतजार करता उस मौके का, महल का, जब इंसाफ होता नजर आए। इंसाफ होता नजर आना चाहिए। शहबाज शरीफ और उसकी फैमिली पे 4 बड़े इल्जाम लगे। जावेद सादिक का इल्जाम लगा, उसके अलावा इमरान खान का मेरा मुंह बंद करने के लिए 10 अरब का इल्जाम लगा। इसी तरह के 2 और इल्जाम लगे जिसमें हमारे मेट्रो बस भी शामिल थी। हमने 4 हद तक के इज्जत के दावे किए, क्योंकि खान साहब की इज्जत ही कोई नहीं, इसलिए वो अदालत कभी आए नहीं।
वो जवाब देते नहीं। लेकिन अगर आप कहते हैं कि हमें यकीन नहीं है कि एहतसाब जो है वो ट्रांसपेरेंट हो रहा है, तो कम से कम सियासी मैदान में तो आके जवाब दे दीजिए ना। केसों से फिर बाइज्जत बरी भी हुए हैं। जो जाली टीटीज का मामला है उस पे कोई सियासी जवाब भी तसल्ली बख्श नहीं आया, मीडिया पे आके भी कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया। अली इमरान के हवाले से सवाल होता है, कोई तसल्ली बख्श जवाब कम से कम अपनी आवाम की कंजम्पशन के लिए दे देना। कामरा अपना शहजाद साहब, मैं आपसे एक गुजारिश करूंगा, आप जज होंगे और पाकिस्तान के लोग जज होंगे। आप 3 केसेस और मंगवाएंगे, खुसरो बख्तियार का, उसके भाई का और फैसल वाडा का, इसी तरह की टीटियों के, इसी तरह के उनके सारी चीजों के, और फिर कंपैरिजन हमारे केसों का भी होगा। और एक और बात, 90% ट्रांजैक्शन जो हैं वो अकॉर्डिंग टू दी लॉ जो हुई हैं, जो जितने भी हमारे रूल्स और रेगुलेशंस हैं, वो जलावतनी के दौर की हैं। उस वक्त नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ इख्तियार में नहीं थे, उस वक्त कैसे करप्शन कर ली हमने? यानी आप ये बताइए उस वक्त हमने कहां से करप्शन कर ली? और दूसरे लेकिन टीटीज भी उसके बाद की भी है, जो फंड डिफिट के हवाले से मुबैना तौर पे कहा जा रहा है कि उसमें करप्शन भी, वो भी आपके दौर का भी है, उसमें इस तरह के मामलात भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। तलाल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। करेंगे इसके बाद हुकूमत का मौक़िफ़ लेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगी स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर फिरदौस आशिक अवान साहबा। एक ब्रेक के बाद उनसे बात करेंगे। स्टे विद अस। हुकूमती वज़रा और ख़ुद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ये कहते रहे हैं कि बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने करप्शन की है वो जेल में जाएंगे। आसिफ अली ज़रदारी के हवाले से वो कहते रहे कि वो भी जेल में जाएंगे। और इसके बाद हमने देखा कि इमरान खान हो या उनके वज़रा, जो उन्होंने बातें की हैं, जिन के बारे में उन्होंने कहा है कि करप्शन के इल्ज़ाम में ये लोग जेल में जाएंगे, हमने देखा है कि नैब ने उनको अरेस्ट किया है। क्या बयान दिए हैं हुकूमती वज़रा ने और इसके बाद क्या एक्शन हुआ है, खुद ही देख लीजिए। ये आखिरी मरहले में दाखिल हो रहे हैं और जल्दी जो है वो फिर इंशाल्लाह मियाँ साहब को आप जेल में देखेंगे। नवाज शरीफ साहब दोबारा जेल जाएंगे। 100% शरीफ को अल अज़ीज़िया रेफरेंस में सजा, अल अज़ीज़िया रेफरेंस में 7 साल कैद की सजा सुना दी गई। जेल की लिस्ट शुरू हो गई। आज तो आपको पता है रेस्ट डे नहीं है, अरेस्ट डे। मैं आज आपके रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया, नेक्स्ट खाकान अब्बासी साहब। साबिक वज़ीर आज़म और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी को गिरफ्तार कर लिया गया है। आसिफ ज़रदारी, मेरी एक बात सुन लो, कोई हुकूमत कहीं नहीं जाने लगी, लेकिन आप जेल में जाने वाले हैं। हैरान हूँ कि अभी तक नैब ने आसिफ ज़रदारी, फरियाल तारपुर और मुराद अली शाह, उनको अभी तक अरेस्ट क्यों नहीं किया? इनको गिरफ्तार करके तफ्तीश को आगे बढ़ाना चाहिए। आसिफ अली ज़रदारी को गिरफ्तार कर लिया गया है। आसिफ अली ज़रदारी की जमानत क़ब्ल अज़ गिरफ्तारी की जो दरखास्त थी उसको मुस्तरद किया गया। राना सनाउल्लाह साहब जो है, मेरी नज़र में उनको बड़ा पहले मॉडल टाउन में गिरफ्तार होना चाहिए। टैब के जो मुकदमात हैं वो तो आएंगे ही आए हैं, उनको तो हिसाब देने हैं बहुत बड़े। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह को एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने हिरासत में ले लिया है। जिन लोगों के बारे में बात की गई कि इनको जेल में होना चाहिए, आप देखेंगे कि ये जल्द जेल में होंगे। और हमने देखा है कि नैब ने फिर उनको तहवील में लिया, उनको कस्टडी में लिया। इस पर और दीगर इशूज़ पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है फिरदौस आशिक अवान साहिबा। बहुत बहुत शुक्रिया फिरदौस साहिबा, आपने हमें ज्वाइन किया। ये क्या आपके पास इस तरह जादू की छड़ी है कि पहले से पता चल जाता है, आपके वज़रा अनाउंस कर देते हैं कि आप जल्द देखेंगे कि फला शख्स जो है वो जेल में होगा, और फिर हम देखते हैं कि नैब उसको कस्टडी में ले लेता है? ये कैसे पता चल जाता है आप लोगों को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहजाद, मैं शुक्रगुजार हूँ आपकी। देखें, ये जितने केसेस पे जिस शख्स की गिरफ़्तारी हुई, ये पिछले दौर से चल रहे थे और साल से इस पे इन्वेस्टिगेशंस और वो केस का जो एक बार बार नैब का और मुतलका अफराद का एक चोली दामन का साथ हमारी हुकूमत में आने से पहले से चला हुआ था। उस वक्त चूँकि नैब के हवाले से स्टेटमेंट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को देनी पड़ी कि ये एक जंग आलूद अदारा है और अपना काम एज़ पर लॉ नहीं कर रहा, और ये आपको पता है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उस अदारे के रोल के हवाले से पूरी कौम को आगाह किया। इस हुकूमत ने क्या किया कि सिर्फ़ और सिर्फ उस अदारे को बाख्तियार बना दिया। जो पहले हुकूमत जिसको रोक रही थी, उसके अमल को, जो हमसे पहले अगर किसी शख्स को इन्वेस्टिगेशन के लिए बुलाना होता था तो हुकूमत जो है वो डिक्टेट करती थी नहीं, अगर किसी को इंक्वायरी के लिए बुलाना होता था तो कहा जाता था कि नहीं, और ख्वाहिशात में मबनी जो अदारा चल रहा था उसको इस हुकूमत ने, इमरान खान ने और इस अदारे के अंदर मौजूद
وہ تمام افسران نے قانون کو فالو کرنا شروع کیا، خواہشات کو نہیں. اور جب آپ قانون کو فالو کرتے ہیں، رول آف لا کو انشور کرتے ہیں، ادارے کو بااختیار بناتے ہیں، تو پھر وہی ریڈنڈنٹ انسٹیٹیوشن جو ہے، زنگلود انسٹیٹیوشن جو ہے، وہ پھر کام کرنے لگ جاتے ہیں. اور آپ کا آرگیومنٹ یہ ہے کہ پہلے کیونکہ نیب کو کام نہیں کرنے دیا جاتا تھا اس لیے یہ کیسز اس وقت بھی تھے لیکن اس پر کچھ ہوتا نہیں تھا. اب کیونکہ نیب آزاد ہے تو وہ ان کیسز پر کارروائی کر رہی ہے، انویسٹیگیشن بھی کرتی ہے، حراست بھی لیتی ہے لوگوں کو. لیکن روک نہیں رہی ہے. اداروں کو آپ نے لیکن آپ ٹھیک ہے لیکن ان اداروں کو آپ نے نیب کو آپ نے آزاد کیا ہے یا اپنے ماتحت، کیونکہ نیب آپ سے اپنی انویسٹیگیشن شیئر تو نہیں کرتا نا. یہ کیسے ممکن ہوتا ہے کہ ایک دن فیصل وافدہ کہیں کہ یہ ہونے والا ہے، اگلے ہفتے وہ ہو جاتا ہے، پھر آپ کہتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب کو جیل کے اندر ہونا چاہیے، کسی کو نہیں پتا تھا کہ نارکوٹکس کا کیس نکل آئے گا ان کے اوپر، وہ بھی اندر ہو گئے. یہ کیسے پتہ چل جاتا ہے آپ کے وزراء کو؟ کیا نیب شیئر کرتی ہے وہ تحقیقات آپ لوگوں سے؟ ایسا نہیں ہے. دیکھیں آپ نے فواد چودھری صاحب کی سٹیٹمنٹس زیادہ چلائی ہیں. وہ ایک وکیل ہیں اور وکیل جو ہے وہ سمجھتا ہے کیس کی نوعیت کو کہ اگر نیب جو ہے وہ کتنی دفعہ کسی شخص کو بلا چکی ہے اور تحقیقات کر چکی ہے اور الٹیمیٹلی اس کا انجام کیا ہوگا. یہ پولیٹیکل سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں اور جو جلسے میں ادھر ادھر آپ ایک اپنے مخالف کے لیے دیتے رہتے ہیں، اس کے کنڈکٹ کے ساتھ جوڑ کے، اس کے عمل کے ساتھ جوڑ کے. اس میں ضروری نہیں ہے کہ وہ 100% اس پہ عمل بھی ہو. یہ ایک لیگیسی چونکہ چل رہی تھی ان کیسز کی، لیکن ہم نے دیکھا ہے اکثر اس پر عمل بھی ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اپوزیشن الزام لگاتی ہے کہ احتساب نہیں ہے، انتقام ہے جو کہ نیب اور حکومت مل کر ہمارے خلاف کر رہی ہے. اسی لیے الزام لگتا ہے نا آپ کے اوپر، یہ تاثر تو بنتا ہے پھر. یہ وہ متضاد دعووں کا بیانیہ ہے جو اپوزیشن جو ہے مسلسل اس بیانیے کو بدلتی رہی ہے. اور یہ کیسز ایک جماعت کے دوسری جماعت پہ بنائے گئے، اور پیپلز پارٹی نے نون لیگ پہ بنائے، نون لیگ نے پیپلز پارٹی پہ بنائے. تو یہ متضاد دعووں کی حامل اپوزیشن کا جو بیانیہ ہے یہ پنکچر ہو چکا ہے. اس کو اب عوام جو ہے کسی صورت بھی یہ پنکچر شدہ بیانیے کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہاں میں آپ کی اس بات سے ایگری کرتی ہوں کہ وی آر اے گورنمنٹ، ہماری رسپانسیبل سٹیٹمنٹس ہونی چاہیے، اور کسی جگہ پہ بھی ہم اس قسم کی غیر ذمہ دارانہ سٹیٹمنٹ جو جگ ہنسائی کا باعث بنے وہ نہیں دینی چاہیے. لیکن فردوس صاحبہ اب کیونکہ آپ گورنمنٹ میں ہیں تو آپ کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ اس وقت آپ جو بھی کام کر رہے ہیں، جو بھی ایگزیکٹو ڈیسیجنز لے رہے ہیں، شاید اس وقت آپ حکومت میں ہو اس کا اثر نہیں آئے گا، جیسے نیب چیئرمین نے کہا تھا کہ حکومت کی باری آئے گی لیکن کچھ عرصے بعد آئے گی. تو جو ایگزیکٹو ڈیسیجن لے رہے ہیں ان کا بعد میں کیا حال ہوگا، کس کو بلایا جائے گا نیب کی طرف سے، کس پہ مقدمہ بنے گا، اس بات پہ آپ نے کبھی غور کیا ہے؟ کیونکہ بہت سارے معاملات ایسے سامنے آ رہے ہیں، جیسے یہ LNG والا ہے، اس میں کوئی کوانٹیفائی نہیں کیا گیا ہے کہ اتنے کی کرپشن کی ہے، اتنے پیسے خاقان عباسی صاحب نے اپنی جیب میں ڈال دیے. کیس کیا ہے؟ قواعد اور ضوابط کی خلاف ورزی ہوئی ہے جس سے قومی خزانے کو نقصان ہوا ہے. تو ایسے بہت سارے ایگزیکٹو ڈیسیجن ہیں جو آپ لوگ لیں گے جس میں قواعد اور ضوابط کی خلاف ورزی ہو سکتی ہے، جس سے قومی خزانے کو نقصان ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ آپ نے اپنی سوچ کے مطابق ایک ایگزیکٹو ڈیسیجن لیا ہے. کل کو نیب ان کیسز کو بھی کھولے گی، پھر کیا کریں گے آپ لوگ؟ شہزاد، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو مس یوز آف اتھارٹی اور ایبیوز آف پاور ہے، آپ کو اس کو ڈیفائن کرنا چاہیے، اور کرپٹ پریکٹسز کا جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو اس کے ساتھ لنک کرنا چاہیے. اور یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ تمام انٹرویوز جو شاہد حقان عباسی صاحب کے ہیں وہ LNG سکینڈل کے ساتھ جڑے ہوں، وہ اس اینگرو ٹرمینل کے ساتھ جڑے ہوں، پھر اس کے بعد اسی LNG ٹرمینل کے اندر وہ عمران الحق صاحب جو ہیں جو اس وقت وہاں ٹیبل کی دوسری طرف بیٹھے حکومت کے ساتھ نیگوشیٹ کر رہے تھے، اور ایک سستی گیس جو ہے اس کو مہنگے داموں خرید کے اس قوم کا ٹیکس پیئر کا پیسہ قرضے خرید لے کے اس کو آپ ویور دے رہے تھے. پھر وہی شخص جو ہیں وہ PSO کے MD لگا دیے جاتے ہیں، ان کو یہاں منسٹری میں لایا جاتا ہے، اور جب بینگ دی منسٹر پیٹرولیم ان سے یہ پوچھا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ بھی میں ذمہ دار ہوں، آئے مجھ سے پوچھیں، بلائے مجھے، میں سولو رسپانسبلٹی لیتا ہوں، نیب مجھے کیوں نہیں بلا رہی. اور آج جب نیب بلایا ہے تو وہ تمام چارج شیٹ جو آپ اگر آپ کے پاس ہے تو اس کو غور سے پڑھیں، اور آپ دیکھیں کہ یہ تمام جو ان کے اوپر ایلیگیشنز ہیں وہ کرپٹ پریکٹسز کی ہیں. انہوں نے کرپشن
جب آپ کرپٹ پریکٹسز میں انوالو ہوتے ہیں تو اس کے ساتھ جڑے وہ تمام حقائق جو ہیں الٹیمیٹلی کرپشن کو جنم دیتے ہیں. پھر یہ بتانا چاہیے نا نیب کو کہ شاہد خاقان عباسی صاحب پر کتنی کرپشن کا الزام ہے. اگر ریٹ 13.37% برینڈ کا نہیں ہو سکتا تھا تو کتنا ہونا چاہیے تھا, کیونکہ خاقان عباسی صاحب اور ریسرچ جو ہم نے بھی کی اس کے مطابق یہ ریٹ کم تھا. جو پاکستان کو قطر سے LNG ملی وہ ریٹ کم تھا دوسرے ممالک کے مقابلے میں, بلکہ دوسرے ممالک نے نیگوشیٹ بھی کیا ہے یہ دیکھ کے کہ پاکستان کو قطر نے اتنا ریٹ دیا ہے. تو ہمیں پھر مائنڈ سیٹ نہ بتائیں, ہمیں یہ بتائیں کہ ان کے جیب میں کتنا پیسہ گیا. آتا نہیں ہے اگر کیپیسٹی چارجز ان کو لگتا ہے کہ انگلوں کو بہت زیادہ دیے گئے تو یہ بتایا جائے کہ کیپیسٹی چارجز اتنے نہیں ہونے چاہیے تھے, کتنے ہونے چاہیے تھے. شہزاد نیب جو ہے وہ کرتی ہے, وہ بتاتے ہیں, اور اس کا وہ ایک انویسٹیگیشن ایجنسی ہے. اس نے اس وقت تک کوئی چیز بتانی نہیں ہوتی جب تک کسی حتمی نتیجے پہ وہ نہیں پہنچ جاتی. اور اس کے ساتھ چونکہ جہاں منی ٹرانزیکشنز انوالو ہوتی ہے, منی ٹریل انوالو ہوتی ہے, ملٹیپل اس میں بینیفیشری اور کو بینیفیشری انوالو ہوتے ہیں, اس کا ایک پراپر سسٹم اور میکنزم ہے. جب کوئی شخص جو ہے وہ حراست میں لے لیا جاتا ہے تو اس کے ساتھ لنکیجز اسٹیبلش ہوتے ہیں اور اس سے وہی پوچھ گچھ کے لیے ریمانڈ لیا جاتا ہے. تو چونکہ یہ ایک پروسیجر سٹارٹ ہوا ہے, آپ حوصلہ رکھیں. مجھے یقین ہے کہ جو شیخ رشید صاحب اس کیس کو بار بار سپریم کورٹ بھی لے کے گئے اور پارلیمنٹ کے اندر بھی آؤ بکار رہی مسلسل کہ اس معاہدے کو پارلیمنٹ کے سامنے لایا جائے, اس کو میڈیا میں شیئر کیا جائے, اس کو کیبنٹ سے شیئر کیا جائے. مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, اعتراض اگر کسی کو ہے تو وہ آپ کو ہونا چاہیے, کیونکہ اگر ایگزیکٹو ڈیسیجنز پہ یہ معاملات ہوتے ہیں تو پھر آپ کو فکر مند ہونا چاہیے, بیوروکریسی کو ہونا چاہیے کہ ہم کیا کوئی بھی پین اٹھائیں گے, اپنا کوئی بھی دستخط کریں گے تو مسئلہ بن جائے گا ہمارے لیے. اور اگر آپ مطمئن ہیں کہ نہیں اس کے پیچھے کرپٹ مائنڈ سیٹ ہوتا ہے اس لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے, تو پھر مجھے آپ خود جواب دے دیجئے کہ BRT کو آپ کیسا دیکھیں گی. 40-45 ارب سے یہ بڑھ کے 75-80 ارب بلکہ اب 100 ارب جانے والا ہے, ابھی تک کب بنے گا کچھ نہیں پتا. کیا اس کو بھی کرپٹ مائنڈ سیٹ سے دیکھنا چاہیے نیب کو, اور تحقیقات کرنی چاہیے کہ کیا یہ ایک غلط ایگزیکٹو ڈیسیجن کی وجہ سے قیمت بڑھی ہے, یا اس میں بھی کوئی کرپشن تھی اور پرویز کھٹک کو اریسٹ کر کے یہ پوچھنا چاہیے, کیا کرنا چاہیے آپ کے خیال میں؟ بات یہ شہزاد کے جو شاہد خاقان عباسی صاحب کا بڑا کلیئر کیس جو نیب نے چارج شیٹ آج دی, جو میری نظروں سے بھی گزری, آپ نے بھی دیکھی ہوگی کہ اس پورے پروسیس کو بہت ہماری گورنمنٹ سے پہلے کا ان پہ کیسز تھے اور وہ کیسز کنٹینیوڈ تھے. اس میں یہ LNG ایک کیس ہے, ابھی آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے کہ اس کے ساتھ اور کتنے کیس سامنے آتے ہیں. میں آپ کا آرگیومنٹ مان لیتا ہوں, لیکن اب مجھے بتائیے کہ جب اپوزیشن BRT کے اوپر سوال اٹھاتی ہے تو آپ کیسے دیکھتی ہیں اس کو؟ جی ہاں جواب دیجیے اس کا. شہزاد کے جہاں کہیں پہ بھی آپ اوور سٹریچنگ کریں گے, آپ رولز کو وائلیٹ کریں گے, آپ جو ہے وہ اس ٹیکس پیئر کے پیسے سے کھلواڑ کریں گے, وہ کسی فورم پہ بھی ہوگا, وہ کویسچنیبل رہے گا. آپ ٹل انٹل آپ عدالتوں کو اور ان اداروں کو مطمئن نہیں کرتے. نیب کا کسی کے خلاف کمپلینٹ آنا اور بلانا یہ کوئی بہت بڑا بہام نہیں ہے, لیکن اگر آپ نے کچھ غلط نہیں کیا تو آپ کو اس کے جواب دیتے ہوئے حقائق سامنے لانے چاہیے. جس کی وجہ سے قیمت بڑھی ہے. خود چیف منسٹر جو ہے محمود خان, انہوں نے کمیٹی بنائی, وہ بھی اسی چیز کی نشاندہی کرتی ہے کہ بے ضابطگیاں ہوئی ہیں جس کی وجہ سے قیمت بڑھی ہے, لیکن حیران کن طور پہ نیب نے اس کیس کو نہیں اٹھایا ہے. لیکن ایک اور اہم سوال یہ بھی ہے کہ فردوس عاشق امان صاحب, ابھی جو کچھ ایک تو یہ LNG قطر والا معاملہ ہے, اس کے بعد یہ ابھی ہم نے دیکھا تھا جو ڈیلی میل کا آیا کہ ڈیفٹ کا پیسہ چوری کیا گیا ہے, پھر سی پیک کے حوالے سے مراد سعید صاحب جو منصوبے سی پیک سے ریلیٹڈ ہیں اس پہ سوال اٹھاتے رہے. تو اس سے کیا ہو سکتا ہے؟ ہمارے جو کانٹریکٹ ہے, جو انویسٹمنٹ ہے, بیرون غیر ملکی انویسٹمنٹ ہے, کیا وہ آنا بند ہو سکتی ہے؟ کیونکہ ہم تو ہر ایک منصوبے والا نشان لگا رہے ہیں جو کہ قطر سے ہوا ہو یا چائنا سے ہوا ہو یا ڈیفٹ کا ہو. وہ دیکھیں ڈیفٹ تو ایک پارٹنر آرگنائزیشن اور ایک ایسا آپ کا امپورٹنٹ ہیلپنگ اینڈ ہے جس کو کنٹینیو ہے اور انشاءاللہ کنٹینیو رہے گا. وہ ایرا کے اندر اگر کوئی پیسہ آ کے مس اپروپریٹ ہوتا ہے اور وہاں کرپشن ہوتی ہے تو اس کا تو ڈیفٹ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ڈیفٹ نے تو اس ملک کی ترقی, خوشحالی اور
यहाँ स्कूल बनाने के लिए, बेटर हेल्थ केयर फैसिलिटीज के लिए, इमरान खान साहब ने कहा है आज कि करप्शन बहुत बड़ा हैं। इशू है। इमरान खान साहब ने आज कहा है कि करप्शन की वजह से इन्वेस्टमेंट नहीं आती। अब अगर आप लोग कह रहे हैं कि कतर के मामलात भी इसी तरह के हैं, सीपैक में भी ट्रांसपेरेंसी नहीं है, एहसन इकबाल साहब ने पैसा कमा लिया वहां से, तो फिर कैसे होगा ये, कैसे मामला आगे बढ़ेंगे? कतर जो है, कतर के बहुत इंपॉर्टेंट पाकिस्तान के साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की है और बहुत एक इम्पॉर्टेंट इकोनॉमिक पार्टनर बनने जा रहा है कतर पाकिस्तान का। तो लिहाजा वो किसी शख्स का इंडिविजुअल एक्ट पाकिस्तान के लेवल पे एंग्रो टर्मिनल की जो करप्ट प्रैक्टिसेस उसमें हुई हैं, तो उसकी सप्लाई से उसका कोई लेना देना नहीं। आप दोनों को अलग-अलग रख के देखें। यहाँ बात हो रही है LNG टर्मिनल की और वो उनकी अप्रूवल्स की, सप्लाई की बात नहीं हो रही है। दूसरी जो बात आप सीपैक की कर रहे हैं, गैस ली उसमें भी सवाल उठे माजी। देखिए सीपैक के अंदर भी चाइना की खुद वहां से जो उनके क्वेरीज और क्वेश्चंस इन मंसूबों के हवाले से आए हैं, उस पे आगे जो है वो पेशरफ्त होनी है। कहीं पे गवर्नमेंट का इनिशिएटिव नहीं है, तो क्या जो बाहर से आप अपने फ्रंटमैन बना के उन कंपनियों के साथ MOU करके पाकिस्तान में आके कोई एग्रीमेंट साइन कर लेते हैं, तो क्या वो अगर ट्रांसपेरेंट नहीं है तो उनकी इंक्वायरी नहीं होनी चाहिए? फिरदौस आशिक अमान साहब, एक और अहम इशू पे मैं बात करना चाह रहा हूं, क्योंकि इतलात का महकमा आपके पास है। पहले फवाद चौधरी थे, फवाद चौधरी साहब ने जब चार्ज संभाला उन्होंने कहा कि हम PTV को भी इतना आज़ाद करेंगे कि आप देखेंगे कि जो हमारे मुखालफिन है, जो अपोजिशन है, उनके रहनुमाओं की तकरीर PTV पे चलेगी। लेकिन अब 12 माह बाद हम ये देख रहे हैं कि जो इंडिपेंडेंट मीडिया है, जो प्राइवेट मीडिया है, निजी चैनल्स हैं, वहां पर भी मुश्किल हो गया है कि अपोजिशन रहनुमाओं की तकरीर चलाएं। तो 12 महीने पहले सरकारी टीवी पे हम बात कर रहे थे कि स्पीचेस चलेंगी, अब निजी टीवी चैनल पे भी चलाना मुश्किल हो गया है। बतौर वजीर इत्तेहाद क्या कहेंगी इस पर आप? पहली बात तो ये है कि मुझे बताएं कि PTV के ऊपर जितनी पार्लियामेंट की कार्रवाई है वो कहाँ चलती है, किसके जरिए चलती है? PTV के जरिए चलती है। जो आपका दिल चाहता है पार्लियामेंट में खड़ा होकर अपोजिशन का जो रहनुमा तकरीर करता है वो PTV लीड देता है और सारे प्राइवेट चैनल उसको चलाते हैं। तो PTV तो अपना वही इंडिपेंडेंट काम कर रहा है, लिहाजा गवर्नमेंट ने PTV को आज़ाद किया है और वहाँ पे आप देख रहे हैं कि अपोजिशन जाके अपना बयानिया दे रही है। PTV से मुतल्लिक नहीं था, मेरा सवाल तो ये था कि निजी चैनल पे अगर इतनी बंदिशें लग गई हैं, इतना प्रेशर होगा, क्योंकि मरियम नवाज साहब शिकायत करती है मेरा इंटरव्यू नहीं चल सकता, आसिफ जरदारी, मैं बता रहा हूँ, मरियम नवाज कहती है मेरा इंटरव्यू नहीं चल सकता, जरदारी साहब कहते हैं मेरा इंटरव्यू नहीं चल सकता। चलाना है तो मैंने उसको रोका कि ना चलाओ। मैंने ये नहीं कहा आपने रोका है, मैं कह रहा हूं कि आपने सुना है ना, मरियम नवाज कहती है मेरी तकरीर इंटरव्यू नहीं चल सकता, जरदारी कहते हैं मेरा इंटरव्यू नहीं चल सकता। जरदारी साहब का इंटरव्यू अगर आपके चैनल से कोई पार्लियामेंट के अंदर जो रिमांड पे शख्स है, जो उसकी नैब की हिरासत में है, और जब कोई शख्स रिमांड पे होता है वो अंडर ट्रायल होता है, अंडर इन्वेस्टिगेशन होता है, तो आप बताएं कि फिर वो इंटरव्यू अगर कोई रिकॉर्ड करता है पार्लियामेंट के अंदर जाके, तो वहाँ जो पार्लियामेंट का क्वेश्चनेबल स्पीकर का रोल है और जो आप उसकी कोड ऑफ कंडक्ट पैमरा का है कि किसी कन्विक्टेड शख्स को, मरियम बीबी को आप लाइव नहीं चला सकते, तो उसमें मेरी ख्वाहिश कहां से है? ऑफिशियली इसको पैमरा को फिर ऑफिशियली बताना चाहिए ना कि क्या इसके जवाबत है, क्या कोड ऑफ कंडक्ट है, पैमरा नहीं बताता ऑफिशियली। बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थी। प्रोग्राम में शामिल करेंगे एक ब्रेक, सेनेट चेयरमैन का जो मामला है उस पर बात करेंगे। स्टे विद अस। बात करेंगे चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी साहब को हटाने के मामले पर, जिस पे अपोजिशन उनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लेकर आई है। जवाब में हुकूमत भी जो है वो डिप्यूटी चेयरमैन सलीम मांडवीवाला साहब के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लेकर आई है। और इस वक्त वाज़े तौर पे अपोजिशन के नंबर ज्यादा हैं, इसके बावजूद हुकूमत का दावा है कि जब वोटिंग पर मामला आएगा तो हम एक सरप्राइज देंगे। लेकिन वोटिंग से पहले एक मामला ये भी है कि कल शरी रहमान साहिबा को खत लिखा था सादिक संजरानी साहब ने, चेयरमैन साहब ने, जिसमें उन्होंने कहा था कि अपोजिशन की रिक्विजिशन पर अदम एतमाद की तहरीक को हिस्सा नहीं बनाया जा सकता उस इजलास का, जिस पर आज अपोजिशन ने जवाब भी दिया है। उन्होंने कहा है कि अगर इस तरीके से रोकने की कोशिश की गई अदम एतमाद की तहरीक को तो वो गैर आईनी होगा। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा सेनेटर शरी रहमान साहबा। शरी साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। पहले तो इस पर जवाब दे दीजिए, क्योंकि आज आप लोगों ने खत भी लिखा है, जवाबी खत भी लिखा है चेयरमैन सेनेट को, तो आपको लगता है कि क्या इजलास को बुलाया जाएगा अब इस खत के बाद, और अगर नहीं बुलाया गया 14 रोज में तो क्या लाएमल होगा अपोजिशन का? जी शुक्रिया। नंबर एक तो ये इजलास को बुलाना लाजमी है।
ایک بات یہ ہے کہ 9 تاریخ سے ہمارا جو پہلی تحریک عدم اعتماد اور ریکوزیشن کے کاغذات جمع کیے گئے تھے، جو آپ کو یاد ہے تھوڑے دن 4 دن ابہام کر کے رکھا کہ یہ مسترد کر رہے نہیں کر رہے، ایکسیپٹ کرے نہیں کرے، وہ کر دیے گئے. سیکریٹریٹ نے آ کے کہا نہیں، اس میں ہم کوئی غلطی نہیں نکال چکے ہیں، اور اب ہم 9 تاریخ سے ہی آپ کے ساتھ اس کی جو جسے کہتے ہیں کلاک ٹک ہو رہی ہے، 9 تاریخ سے 14 دن کے اندر اندر ان کو کرنا ہے، اجلاس بلانا ہوگا. ریکوزیشن کے یہ آئین میں واضح رولز ہیں. تو ایک تو یہ یعنی کہ ان کو 24 تاریخ سے پہلے اجلاس بلانا ہے. پھر انہوں نے نہیں ایک گگلی پھینکی کے خط بھیج دیا کچھ 1-2 ہم میں سے، پتہ نہیں کیوں ہم میں سے 2-3 کو، کہ آپ میں اجلاس ضرور بلا لیں گے لیکن آپ ڈسکس کر سکیں گے اس پہ ووٹنگ یا لیو ٹو ووٹ آف نو کانفیڈنس نہیں بیسکلی کر سکیں گے، جس کے کوئی معنی نہیں ہے. اور پھر کہا گیا کہ آپ اسے واپس لے لیں. تو یہ تو بالکل ہم نے مسترد کر دیا اور اس کا بہت ہی جامع جواب دیا ہے. انہوں نے ایک رولنگ کا سہارا لیا تھا جس کے انہوں نے بالکل عجیب و غریب معنی نکالے. تو اس کی ہم نے 5 پیج کی وضاحت کے ساتھ سارے آئینی شکیں ڈال کے وہ سب لکھا ہے کہ یہ آپ نہیں کر سکتے اور آپ قانون اور قواعد اور ضوابط کی خلاف ورزی کر رہے ہیں واضح طور پر. جہاں تک آرٹیکل یہ دیکھیے، کیونکہ ریکوزیشن ایک چیز ہے اور 7 days نوٹس وہ ریزولوشن بھی ایک چیز ہے جو ریموول کا ہوتا ہے. یہ آرٹیکل 53 اور شک 7 اس کا سیکشن سی کا حصہ ہے، اور نو کانفیڈنس فوری طور پر ہم لا سکتے ہیں اور وہ 7 دنوں کے اندر اندر ہونا ہوتا ہے. اور اس دوران یہ سیشن نہ اجرن ہو سکتا ہے نہ پروروگ ہو سکتا ہے، یعنی چیئرمین اس کو نہیں ختم کر سکتا. اور یہ بھی کہیں بار بار لکھا ہوا ہے کہ جب کسی کے تحریک آ جائے اس قسم کی عدم اعتماد کی تو ان کو پریسائڈ نہیں کرنا، وہ نہیں کر سکیں گے. لیکن اس وقت اچھا شہر رحمان صاحب، اس وقت نمبر گیم تو اپوزیشن کے فیور میں ہے، لیکن پھر بھی حکومت نے کہا تھا کہ ہم سرپرائز بھی دیں گے. شبلی فراز صاحب نے آپ لوگوں سے ملاقات بھی کی اور کہا کہ ہم ڈیپٹی چیئرمین کو ہٹانے کی بھی پوزیشن میں ہیں، آپ اپنی درخواست واپس لے لیں. انہوں نے یہ بھی کر کے کنونس کرنے کی کوشش کی آپ کو کہ کبھی ایسی روایت نہیں رہی ہے، تاریخ میں نہیں دیکھا گیا ہے کہ سینٹ چیئرمین کو عدم اعتماد کی تحریک کی وجہ سے ہٹایا ہو. تو ان تمام باتوں نے آپ کو کنونس نہیں کیا اپنا مطالبہ پیچھے لینے سے؟ نہیں، دیکھیے یہ کون سی بات ہوتی ہے. اگر آئین میں یہ شکیں موجود ہیں اور اس کی واضح طور پر بنی ہوئی ہے جگہ، وہ رولز موجود ہیں، آرٹیکل 61 کے ساتھ ریڈ کیا جاتا ہے. پہلے بھی ہم یہ لا چکے ہیں، آپ نے دیکھا نیشنل اسمبلی میں آئی ہے. اور اس وقت بدترین ڈکٹیٹرشپ کے ہوتے ہوئے بھی یہ قوانین کو اور آئین کی شکوں کو ایکسیپٹ کیا گیا. آپ کو یاد ہوگا جنرل مشرف کے ٹائم میں بھی ہوا تھا، میں اس وقت MNA تھی. یہ اس طرح کے حربے تاخیری نہیں استعمال کیے تھے اور وہ کرنا پڑا تھا. دیکھو آئین کو یا تو پھر آپ کہہ دیں کہ ہم معطل کرتے ہیں یا ڈکٹیٹرشپ آ گئی ہے، کوئی ہم نے کچھ اور کر دیا، یا پھر لگتے ہیں کہ نہیں. تو ہمارے تو وضاحت نمبر ہیں اور مطلب یہ کس طرح. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ شہر رحمان صاحب. آئینی ہوگا اگر اس غیر آئینی ہوگا اگر اس اجلاس میں عدم اعتماد کی تحریک کو نہیں لایا گیا. اور وہ یہ بھی کہہ رہی ہے کہ نمبر بھی اپوزیشن کے پاس پورے ہیں. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اس کا فیڈ بیک آپ ہمیں دے سکتے ہیں ہمارے سوشل میڈیا پر. اجازت دیجیے، اللہ حافظ. مجھے تو آپ جانتے ہی ہوں گے، میرا نام ہے مسٹر جیم. ارے ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا؟ ارے بھائی فوراً سبسکرائب بٹن پہ کلک کر کے میرا چینل سبسکرائب کریں، اور ہاں بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو میری آنے والی تمام ویڈیوز کی اپڈیٹ ملتی رہے.